बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 12 फरवरी 2024 बरोज़ सोमवार 2 शबान बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। डोमेस्टिक आज़मीन हज के लिए रजिस्ट्रेशन का आगाज़ कर दिया गया। पैकेजेस का ऐलान कर दिया गया। सऊदी अरब में वज़ारत हज और उम्रा ने दाखिली आज़मीन हज के लिए रजिस्ट्रेशन का आगाज़ कर दिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक सऊदी शहरी और यहाँ रहने वाले गैर मुल्की जो हज करने की अहलियत रखते हैं वो वज़ारत की वेबसाइट या नुसख एप्लीकेशन के ज़रिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। वज़ारत हज और उम्रा ने इस साल डोमेस्टिक आज़मीन हज के लिए 4 पैकेजेस मुतारिफ कराए हैं। दाखिली आज़मीन हज के लिए सबसे सस्ता पैकेज 4099 रियाल और 75 हिलाला का है, जिसमें वैट शामिल है। दूसरा वैट समेत हज पैकेज 8092 रियाल 55 हलाला का है और तीसरा पैकेज 10,366 रियाल और 10 हलाला है, जिसमें आज़मीन को जदीद खैमों में रहाइश के साथ लग्जरी सर्विस फराहम की जाएगी। जबकि चौथा और आखिरी हज पैकेज वैट समेत 13,265 रियाल इशारिया 25 हलाला है, जिसमें जमरात पुल पर करीब जो उसके हैं मिना टावर में रहाइश दी जाएगी। डोमेस्टिक आज़मीन हज जो हैं वो रजिस्ट्रेशन के लिए वज़ारत की वेबसाइट या नुसख एप्लीकेशन के ज़रिए रब्ता करें। आज़मीन हज की रहाइश के लिए 2000 इमारतों को भी इजाज़तनामे जारी कर दिए गए। मक्का मुकर्रमा मिसपरीडी के तर्जुमान उसामा ज़ैतूनी ने कहा कि आज़मीन हज की रहाइश के लिए अब तक 2330 इमारतों को इजाज़तनामे जारी हुए हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा इन इमारतों में 360 कमरे हैं, जिनमें 15 लाख आज़मीन की रहाइश की गुंजाइश मौजूद है। उन्होंने कहा आज़मीन हज को रहाइश फराहम करने वाली कमेटी वो इस बात की हरीस है कि आज़मीन को सलामती के तकाज़ों को पूरा करते हुए आरामदेह रहाइश फराहम की जाए। उन्होंने कहा कि इस वक्त 1000 इमारतों के मालिकान और सरमायादार दरख्वास्त जमा कर चुके हैं, जिनका कमेटी के जिम्मेदारान की तरफ से मुआयना जारी है। मुआयना मुकम्मल करने के बाद जो इमारतें ज़ाब्तों पर पूरा उतरेंगी उन्हें इजाज़तनामे जारी किए जाएंगे। नई दिल्ली किताब मेले में सऊदी रवायती रक्स अल-अर्ज़ा पेश किया गया। नई दिल्ली किताब मेले में सऊदी स्टॉल के तहत रवायती रक्स अल-अर्ज़ा पेश किया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक अल-अर्ज़ा रवायती रक्स को मेले के विजिटर्स ने बेहद पसंद किया। अल-अर्ज़ा यूनेस्को की गैर मादरी विरसे की फहरिस्त में शामिल है। ये तलवार का रक्स है और जब इसे पेश किया जाता है तो रवायती तौर पर नज़में सुनाई जाती हैं जो माहिरीन के मुताबिक गहरे मायने रखती हैं। रक्स और तलवार की हरकत के दरमियान हम आहंगी को कौमी फ़ख्र और इज़्ज़त की नुमाइंदगी करार दिया जाता है। वाज़ेह रहे नई दिल्ली किताब मेले में सऊदी अरब एज़ाज़ी मेहमान के तौर पर शिरकत कर रहा है। जद्दा में तजारती पर्दापोशी तफ्तीशी मुहिम के दौरान मुतअद्दिद अफराद गिरफ्तार। सऊदी वज़ारत तजारत की तफ्तीशी टीमों ने जद्दा में तजारती पर्दापोशी की खिलाफवर्जी पर कई अफराद को गिरफ्तार और दुकानों को सील कर दिया। आजा न्यूज़ के मुताबिक मुश्तरका टीमों ने दुकानों, फलों और सब्जियों की लोकलाइजेशन और दीगर 15 मुबैना खिलाफवर्जियों पर कार्रवाई की है। वाज़ेह रहे कि निगरान टीमें तफ्तीशी मुहिम के दौरान बल्दिया का लाइसेंस और दीगर कानूनी डॉक्यूमेंट चेक करती हैं, इजाज़तनामे चेक करती हैं, जबकि मुलाजमीन की कानूनी हैसियत को भी देखा जाता है। तजारती कवानीन की खिलाफवर्जी पर 5 साल कैद और 50 लाख जुर्माने की सज़ा है, जबकि अदालती हुक्म जारी होने की सूरत में गैर कानूनी तजारती सामान भी जब्त कर लिया जाता है। रियाद में 3 रोज़ा इंटरनेशनल जैज़ फेस्टिवल का शानदार इख्तिताम। सऊदी अरब के मुकामी और बैनुल-अक़वामी मौसीकारों की भरपूर परफॉर्मेंस के साथ 3 दिन तक जारी रहने वाला पहला रियाद इंटरनेशनल जैज़ फेस्टिवल हफ्ता की रात इख्तिताम पजीर हो गया था। अरब न्यूज़ के मुताबिक म्यूज़िक कमीशन के ज़ेरे एहतमाम दरिया के जो मियादीन थिएटर है उसमें होने वाले इस शानदार फेस्टिवल में रोज़ाना मुतासिर कुन मौसीकारों की नई लाइनअप की नुमाइश की गई। जैज़ फेस्टिवल की इख्तितामी शाम ऑस्ट्रेलवी बैंड हाइटस कयोटी, सऊदी जाज़ फ्यूजन बैंड गरवाशा और जमैका से ताल्लुक़ रखने वाले अमरीकी मौसीकार मासिगो ने उम्दा परफॉर्मेंस पेश की है। सऊदी अरब में बारिश का सिलसिला आइंदा हफ्ते तक जारी रहने का इम्कान। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ के तर्जुमान हुसैन अल कहतानी ने सऊदी अरब में बारिश का सिलसिला आइंदा हफ्ते तक जारी रहने का इम्कान ज़ाहिर किया है। वकालत अखबार के मुताबिक तर्जुमान का कहना था कि मौसम सरमा में इन दिनों दर्जा हरारत माजी के मुकाबले में दिन के वक्त ज़्यादा गर्म है। हुसैन अल कहतानी ने मज़ीद बताया मौसम सरमा का यह आखिरी हिस्सा है। इस वक्त सबसे कम दर्जा हरारत 1 डिग्री सेंटीग्रेड अल करियात कमिशनरी में है। मौसमियात के एक तर्जुमान जो हैं मरकज़ के कौमी के, उनका कहना है कि सऊदी अरब में बारिश के इम्कानात आइंदा हफ्ते तक रहेंगे। मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी से लेकर दरमियानी दर्जे तक की बारिश की मुतवक्के हैं। वाज़ेह रहे गुज़श्ता रोज़ हुसैन अल कहतानी ने कहा था कि इस मरतबा सऊदी अरब के किसी भी इलाके में मनफी टेम्परेचर रिकॉर्ड नहीं किया गया।
ریاض میراتھن کا 2 روزہ میگا ایونٹ ختم، دنیا بھر کے 20,000 مرد اور خواتین کی شرکت۔ 10 فروری ہفتے کے دن سعودی عرب کے جو ہے اسپورٹس فار آل فیڈریشن نے ریاض میراتھن کے تیسرے ایڈیشن کے دوسرے دن کے مقابلے کا بھی انعقاد کیا۔ یہ میراتھن ریاض کے کنگڈم مرینا میں منعقد ہوئی، جس میں دنیا بھر کے 125 ممالک کے 20,000 سے زائد مرد و خواتین نے شرکت کی۔ ریس کے اس ایڈیشن میں اپنی 4 کیٹیگریز میں سعودی عرب اور دنیا بھر سے ہزاروں کھیلوں کے شائقین اور دوڑ کے شوقین افراد نے اس میں شرکت کی۔ اس کے علاوہ بڑی تعداد نے تاریخی ایونٹ کو دیکھنے اور اس سے لطف اندوز ہونے کے لیے بھی اس میں شرکت کی۔ میراتھن میں مختلف کیٹیگری میں 7,200 خواتین نے بھی شرکت کی ہے۔ سعودی عرب نے یمن کو اقتصادی امداد کی دوسری قسط جاری کر دی۔ سعودی عرب نے یمن کو بجٹ خسارے سے نمٹنے کے لیے $25 کروڑ کی دوسری قسط جاری کر دی۔ اخبار 24 کے مطابق شاہ سلمان بن عبدالعزیز اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی ہدایت پر فراہم کی جانے والی مالی امداد تنخواہوں کی ادائیگی حکومتی اخراجات اور فوڈ سیکیورٹی کی مد میں استعمال ہوگی۔ سعودی عرب کی فراہم کردہ امداد کی دوسری قسط عدن میں واقع یمن سینٹرل بینک میں منتقل کی گئی ہے۔ یہ امداد سعودی عرب کی یمن کے تمام شہروں کی خوشحالی، ترقی اور امن میں کردار ادا کرنے کی کوششوں کا تسلسل ہے۔ دبئی میں لیبر بھیجنے اور وصول کرنے والے ممالک کا مشترکہ اجلاس۔ دبئی میں لیبر بھیجنے اور وصول کرنے والے ممالک کے درمیان وزارتی سطح پر مشاورتی اجلاس جاری ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق مشاورتی اجلاس میں سعودی وزیر ہیومن ریسورسز انجینئر احمد الراجی نے سعودی وفد کی سربراہی کی۔ دبئی میں ہونے والے اجلاس جو ہے وہ آج تک جاری ہے، جس میں 16 خلیجی اور ایشیائی ممالک کے وزراء شرکت کر رہے ہیں۔ مشاورتی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سعودی وزیر ہیومن ریسورسز انجینئر احمد الراجی نے لیبر بھیجنے اور وصول کرنے والے ممالک کے درمیان مکالمے کی اہمیت پر زور دیا۔ سعودی عرب چیتے کے جو عرب چیتا ہے اس کے تحفظ کے بارے میں آگہی پھیلانے کے لیے 7 کلومیٹر کا مارچ۔ سعودی عرب میں جو ہے عرب جو ٹائیگر ڈے ہے اس کے موقع پر معدومیت کے خطرے سے دوچار جنگلی جانور کے تحفظ کے لیے جو کئی قسم کے آگاہی پروگرام ہے اس کا انعقاد کیا گیا۔ عرب ٹائیگر کے تحفظ کے حوالے سے سعودی عرب میں منعقدہ پروگرام میں 7 کلومیٹر ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں خواتین اور بچوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سعودی عرب کا نیوم $500 بلین کے منصوبے کا نیو یارک میں پہلا امریکی دفتر کھل گیا۔ سعودی عرب کے نیوم نے مینہٹن کے 50 ہڈسن یارڈز پر نیو یارک شہر میں اپنا پہلا امریکی دفتر کھول لیا۔ جاری ہونے والے پیر کو ایک بیان میں کہا گیا کہ امریکہ میں سعودی عرب کی سفیر شہزادی ریما بنت بندر اور نیوم کے CEO نظم النصر نے سرکاری افتتاحی تقریب میں شرکت کی۔ گزشتہ نومبر میں نیوم نے لندن میں اپنا پہلا بین الاقوامی دفتر کھولا تھا۔ شہزادی ریما نے کہا کہ نیوم کے ممکنہ اثرات سعودی سرحدوں سے کئی زیادہ پھیلے ہوئے ہیں اور یہ کہ نیوم کل کے شہروں کے لیے ایک خاکے کے طور پر کام کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ نیوم کے CEO نے بھی عالمی شراکت داری کی اہمیت کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کاروبار اور مالیات کے لیے عالمی دارالحکومت کے طور پر نیو یارک کی جو پوزیشن ہے اس کی بنا پر ہم نے اسے اپنے دوسرے انٹرنیشنل آفس کے طور پر منتخب کیا ہے۔ ایک مالیاتی ایگزیکٹو باب سٹیفانووسکی MD کے طور پر نیوم کے امریکی دفتر کے سربراہ ہوں گے۔ جدہ میں 4 مقامات سے 1,200 سال پرانے اسلامی نوادرات کی دریافت۔ سعودی عرب میں ہیریٹیج اتھارٹی کے تعاون سے تاریخی جدہ پروگرام نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے تقریباً 25,000 آثار قدیمہ کے مواد کی دریافت کا انکشاف کیا، جن میں سے قدیم ترین پہلی اور دوسری صدی ہجری کا ہے، 7ویں اور 8ویں صدی عیسوی کا ہے اور 4 تاریخی مقامات ہیں۔ تاریخی مقامات میں عثمان بن عفان مسجد اور اس کے علاوہ آثار قدیمہ شونا، مشرقی کھائی کے کچھ حصے اور شمالی دیوار تاریخی جدہ پروگرام کے زیر نگرانی نوادرات کے منصوبے کے حصے کے طور پر شامل تھے، اور اس کے علاوہ نومبر 2020 میں شروع ہونے والے آثار قدیمہ کے جو سروے اور کھدائی کے کام کے نتیجے میں جانوروں کی ہڈیوں کے علاوہ سیرامک اور شیل مواد، دھاتی مواد اور تعمیراتی مواد کی دریافت ہوئی ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب میں مختلف جو ہے گولڈ مارکیٹس میں ریٹ کیا رہی۔ آج ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں 1 گرام سونے کا ریٹ جو ہے 213.59 ریال میں جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی جو قیمت ہے وہ 244.10 ریال ریکارڈ کی گئی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 223.76 اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 183.08 ریال رہا۔ 21 کیرٹ 8 گرام گنی جو ہے وہ 2,050 ریال اور 45 حلالہ۔ 22 کیرٹ جو گنی ہے وہ 2,148 ریال اور 9 حلالہ میں دستیاب رہی ہے۔ ریال ریٹ کی بات کر لیتے ہیں تو سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آپ کو آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے گا $73.90، STC پہ $73.62، تحویل راجی $73.75، ویسٹرن یونین $73.93، منی گرام $73.70، ٹیلی منی $73.66۔
इंडिया के लिए फॉरेन बैंक दे रहा है 21 रुपये 90 पैसे, STC पे 21 रुपये 78 पैसे, तहवील राज 21 रुपये 75 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 70 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 73 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये 82 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।